क़वाइद इंशा में आज हम करेंगे तलख़ीस निगारी का काम। इम्तिहान में ये सबसे आखिरी सवाल है जो कि एक पैराग्राफ आपको दिया जाएगा, उस पैराग्राफ को आपने 4 गुना कम करना होता है। यानी अगर वो पैराग्राफ 8 सतूर में दिया गया है, यानी 8 लाइंस में अगर दिया गया है, तो आपने उसको 2 लाइनों में समेटना है। जिस तरह हम 4 सतूर को 16 सतूर तक फैलाते हैं तशरीह में, इसी तरह तलख़ीस निगारी में 8 सतूर को 2 सतूर तक समेटना होता है। अब यकीनन ये एक मुश्किल काम है कि 8 सतूर को आप 2 लाइनों में कैसे लाएंगे। लिहाजा ये ज़रूरी है कि कुछ असूल हमेशा अपने जहन में रखें कि इन असूलों को सामने रखते हुए तलख़ीस निगारी करेंगे तो आप एक बेहतर तलख़ीस कर चुकेंगे। लफ्ज़ी मानी जब ख़ुलासा आपको पढ़ा रहा था तब बताया था तलख़ीस खालिस से निकला है। जो इबारत दी गई है उसमें जो तफसीलात दी गई हैं उनको आपने निकालना है और उसमें से जो खालिस चीज़ है उसे आपने बयान कर देना है। तो जिस तरह तशरीह एक मुख्तलिफ़ नौइयत की महारत होती है, उसके बिल्कुल मुतज़ाद तलख़ीस निगारी उससे बिल्कुल अलग एक महारत है। तो कोई भी काम करने के लिए ज़रूरी होता है कि चंद अहम बातों को ज़हन नशीन कर लिया जाए। आपने भी जब इम्तिहान में तलख़ीस करनी है तो कुछ अहम बातों को ज़हन नशीन करना है। वो आगे चल के हम आपको बताते हैं। पहले हम आपको बताते हैं कि तलख़ीस निगारी असल में क्या चीज़ है। तलख़ीस के मानी इख्तिसार के हैं, मुख्तसर से इख्तिसार, यानी किसी इबारत को इस तरह से मुख्तसर किया जाए कि इसका मफ़हूम वाज़ेह रहे। इसीलिए तलख़ीस निगारी को ख़ुलासा निगारी भी कहते हैं। हम जब 8 लाइनों को 2 लाइनों में समेटते हैं तो बेशुमार ऐसी गलतियां कर जाते हैं कि जिससे वो इबारत ही तफ़हीम के काबिल नहीं रहती, मुबहम हो जाती है, गैर वाज़ेह हो जाती। तो लिहाजा तलख़ीस निगारी करते वक्त जिन बुनियादी असूलों को मद्देनज़र रखना ज़रूरी है, उनमें से चंद अहम जो हैं वो आपके सामने हम रखते हैं। उसमें सबसे जो पहला है वह है इक़्तिबास का कम अज़ कम 3 मरतबा मुताला। अब सवाल ये है कि बार बार पढ़ने से क्या होगा। हमेशा याद रखिए कि जब पहली बार आप पढ़ेंगे तो कुछ अहम बातें आपके जहन में आएंगी, जब दूसरी बार पढ़ेंगे तो इबारत समझ आना शुरू हो जाएगी, तीसरी बार में वो इबारत मुकम्मल आपको समझ आ जाएगी। जब तक इबारत मुकम्मल समझ ना आए किसी सूरत भी उसकी तलख़ीस नहीं की जा सकती। उसके बाद जो दूसरी अहम बात है वो ये है कि मुताला करते वक्त ज़रूरी निकात को ज़हन नशीन कर लें। सवालिया पर्चे पे लाइनें भी लगा सकते हैं, लिखना मना होता है, लाइन लगाना मना नहीं है। तो आप जो अहम बातें उस नसर पारे में उस पैराग्राफ में मौजूद हों आपने उनको ज़हन नशीन कर लेना है। इबारत में दिए गए मवाद की तरतीब को हरगिज़ न बदलें। जो इबारत आपको सामने दी गई है उसकी एक ख़ास तरतीब है। जब आप अहम बातें लिखना शुरू करेंगे तो इस बात को ज़हन नशीन रखना है कि जिस तरह सबक का ख़ुलासा लिखते वक्त हमने उसकी तरतीब को ख़राब होने नहीं दिया था, बिल्कुल इसी तरह तलख़ीस निगारी में भी इबारत की तरतीब को बदलेंगे नहीं। जो बात जिस बात के बाद की गई है उसको उसके बाद ही बयान किया जाएगा। तो तरतीब को किसी सूरत आपने तब्दील नहीं करना है। उसके बाद कहते मुरक्कब अल्फाज का इस्तेमाल करते हुए, यानी एक या एक से ज़्यादा अल्फाज अगर इकट्ठे बयान कर दिए गए हैं तो लंबी इबारत के लिए एक ऐसा लफ्ज़ या मुख्तसर जुमला तलाश कर लें जो इसके मफ़हूम को वाज़ेह करे। यानी एक इबारत में बहुत से लफ्ज़ों को मिलाकर बात एक ही की गई है तो आप उसके लिए कोई मुनासिब लफ्ज़ तलाश कर लें। मिसाल देखिए, वो इल्म जिसमें जानवरों, पौधों और जानदारों की ज़िंदगी का मुताला किया जाता है इसे बायोलॉजी या हयातियात कहा जाता है। अब इसको मुख्तसर कैसे करेंगे। हयातियात में जानदारों का मुताला किया जाता है। हमने इसमें जानवरों, पौधों और जानदारों को मिलाकर एक ही लफ्ज़ इस्तेमाल कर लिया है, जानदार। तो इस तरह एक ही मफ़हूम रखने वाले मुख्तलिफ़ अल्फाज को मिलाकर आप उसको एक लफ्ज़ में बयान
کر سکتے ہیں۔ تلخیص کے لیے جو عبارت آپ کو دی گئی ہے اس میں جو تشبیہات استعمال ہوئی ہیں، جو تصریحات ہیں، جو توضیحات بیان ہوئی ہیں اور جو استعارے اور کنائے استعمال کیے گئے ہیں پیرے میں، آپ نے اس کو پاک کر دینا ہے اور بالکل سادہ اور عام فہم جملوں کو استعمال کرنے کی کوشش کریں۔ تشبیہات، استعارے اور کنائے اس لیے استعمال کیے جاتے ہیں کہ عبارت میں مصنف اپنے فن کا مظاہرہ کر رہا ہے، آپ تلخیص کر رہے ہیں، لہٰذا آپ نے ان کی وضاحت نہیں کرنی بلکہ ان کو ختم کر کے اپنے جملے کو سادگی سے بیان کر دینا، کیونکہ ہم جانتے ہیں کہ ہمارا مقصد یہ ہے کہ ہم نے عبارت کو مختصر کرنا ہے۔ لیکن ایک بات یاد رکھیے کہ اس دوران جو اصل بات کی گئی ہے عبارت میں وہ مبہم نہ ہو جائے، وہ غائب نہ ہو جائے، تو اس بات کو ذہن میں رکھتے ہوئے آپ نے تلخیص کو کرنا ہے۔ اکثر سوال کیا جاتا ہے کہ تلخیص کا سائز کیا ہونا چاہیے، تو وہ تلخیص کا سائز اصل عبارت کا بس 1/3 رہ جائے، یعنی 3/3 ختم کر دیجئے، 1/3 رہ جائے، یعنی 8 اگر سطور ہیں تو ان کو 2 سطور میں بیان کر دیا جائے، 2 لائنیں لکھیں اور اس میں اپنا مفہوم واضح کر دیں، عبارت کا مطلب بتا دیں۔ عبارت میں موجود سوالیہ، فجائیہ، ندائیہ جملوں کی جگہ آپ سادہ جملہ استعمال کریں۔ اصل عبارت کو ذہن میں رکھتے ہوئے نشان زدہ نکات پر غور کریں، جو آپ نے لائنیں لگائی تھیں ان جملوں پر آپ نے غور کرنا ہے اور عبارت کو جہاں تک ممکن ہو سکے زائد الفاظ سے پاک کریں، یعنی جو بھی آپ کو زائد الفاظ لگتے ہیں کہ ان الفاظ کے بغیر بھی گزارا ہو سکتا ہے، ان کو حذف کر دیں، ختم کر دیں۔ ان کا تفہیم عبارت کے دوران جب آپ تلخیص کریں گے تو آپ نے ان کو حذف کر دینا ہے، ختم کر دینا ہے۔ لیکن جو جملے آپ نے لائن لگائی ہے، ذہن نشین اہم جملے کیے ہیں، آخر ان کو جوڑنا بھی آپ نے، تو جب جوڑ کے بیان کریں تو اس بات کو ذہن میں رکھیں کہ ربط نہ ٹوٹے۔ اگر آپ صرف جملوں کو ویسے ہی لکھ دیں گے تو کیونکہ کچھ جملے آپ نے درمیان میں نہیں لکھے ہوں گے تو ان کا ربط نہیں بنے گا، تو ربط قائم کرنے کے لیے اپنی طرف سے 1-2 الفاظ کا اضافہ کیا جا سکتا ہے۔ اگر اقتباس ایک مکالمہ ہو تو اس کو غیر مکالماتی نثر میں تبدیل کریں، یعنی جیسے آرام و سکون ایک ڈرامہ ہے یا دستک ڈرامہ ہے، تو ڈرامہ جو ہوتا ہے وہ مکالمے کی صورت میں ہوتا ہے۔ اسی طرح اگر کوئی عبارت ایسی آ جاتی ہے جس میں 2 لوگوں کے یا 4 لوگوں کے درمیان مکالمہ چل رہا ہے، تو آپ نے اس کا مکالمے کا انداز ختم کر کے اس کو غیر مکالماتی نثر میں تبدیل کرنا ہے۔ اور سب سے اہم بات، تلخیص کرتے وقت عبارت کی تردید یا تحسین کرنے کی ضرورت نہیں ہے، یعنی آپ کو یہ لکھنے کی ضرورت نہیں ہے کہ اس عبارت میں جو کچھ لکھا گیا وہ غلط ہے، وہ فضول ہے، اس کا تعلق نہیں ہے، تنقید کرنے کی ضرورت نہیں ہے، اور نہ ہی آپ کو تحسین کی ضرورت ہے کہ آپ کہیں جناب بہترین لکھی گئی ہے، کمال ہے، اس میں تو خوبیاں بہت موجود ہیں، اس بات کو اس طرح سے بھی واضح کیا جا سکتا ہے۔ یہ سب جملے نہ داد کے، نہ تنقید کے، نہ اس کی آپ نے تردید کرنی ہے جو کچھ اس میں موجود ہے، نہ اس پر خراج عقیدت پیش کرنا ہے۔ ہم اس کو طویل نہیں کر رہے بلکہ مختصر کر رہے ہیں، اس لیے ہمیں اس باتوں میں، ان جملوں میں نہیں پڑھنا، ہم نے اس قسم کا کوئی جملہ جو ہے وہ نہیں لکھنا۔ تلخیص کرنے کے بعد اس کا موازنہ اصل عبارت سے ضرور کریں۔ اگر کسی حصے کی تلخیص رہ گئی ہو تو اسے شامل کر کے تلخیص اثر نو کریں۔ یہ 10 نمبر کا سوال ہے، اس کو ایسے نہیں چھوڑا جا سکتا، لہٰذا اگر آپ کو لگے کہ آپ نے جو تلخیص کی ہے وہ زیادہ مناسب نہیں ہے تو اس کو لائن لگائیے اور جو جملے رہ گئے ہیں انہیں دوبارہ لکھ کر اس کی ترتیب کو بہتر بنائیے اور ایک بہتر تلخیص کیجیے۔ تلخیص کرنے کے بعد عبارت کا مناسب عنوان بھی دیں، یہ 2 نمبر کا عنوان ہوتا ہے، لہٰذا ایک اچھا عنوان، جب آپ ساری عبارت کو سمجھ لیں گے تو عنوان دینا آپ کے لیے آسان ہو جائے گا۔
तलखीस शुदा इबारत का उन्वान जामे होना चाहिए ताकि पूरी इबारत का मफहूम इसमें सिमट आए। ये उन्वान बनाने का असूल है। और जब आपने इबारत को ज़हन नशीन कर लिया है तो मैं समझता हूँ कि उन्वान आपके लिए मसला नहीं होगा, लिहाजा कोशिश करें कि उन्वान को आखिर में लिखें। इन असूलों को सामने रखते हुए अगर आप तलखीस का काम करेंगे तो यकीन जानिए कि ये एक बेहतर तलखीस होगी। ये वो बुनियादी असूल हैं जो किसी भी नसर पारे की तलखीस करते हुए आपके काम आएंगे और एक बेहतर तलखीस की तख्लीक में मुआविन होंगे।